अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। मोहसिन पाकिस्तान अलविदा। डॉक्टर कदीर खान इंतकाल कर गए। आज उनको सुपुर्द खाक किया गया। क्या अजीमुशान उनका आखिरी सफ़र था। मौसम की सख्तियों के बावजूद बड़ी तादाद में लोग उनको आज खुदाफिज कहने आए थे। इसके बाद बात होगी जल्द इंतखाबात के मुतालबे के हवाले से। अपोजिशन के दो अहम लीडर्स कल मिले, शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान साहब। क्या ये इत्तफाकी मुलाकात थी, क्या ये ऐसे रेगुलर मुलाकात थी, या इसके पीछे और कुछ जो है वो अवामिल पनप रहे हैं। इस पर बात होगी प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में जाली एंट्रियाँ, साजिश है, शरारत है, नाअहली है, या ये तीनों ही कुछ इसमें इन्वॉल्व हैं। इस पे बात करेंगे। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हमारे साथ मौजूद होंगी। डॉक्टर कदीर खान आज इंतकाल कर गए। क्या ही एक ज़िंदगी पाई, एक कौमी हीरो का दर्जा हासिल किया। फिर ऐसा वक्त आया कि जहाँ रियासत ने उनसे कता ताल्लुक़ कर लिया और आज उनको एक कौमी हीरो जैसा ही स्टेट फ्यूनरल दिया गया है। अगर हम उनके सफ़र पे नज़र दौड़ाएं तो वो कुछ ऐसे है कि 27 अप्रैल 1936 को वो पैदा हुए थे भोपाल में। 1952 में हिजरत कर गए, अपने ख़ानदान के साथ पाकिस्तान आए। 1960 में कराची यूनिवर्सिटी से मेटलर्जी में ग्रेजुएशन की। 67 में हॉलैंड से फिर मास्टर्स किया। बेल्जियम से PhD की डिग्री हासिल की 1972 में। 74 में वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ जो राब्ता हुआ, जिस पे उन्हें पाकिस्तान आने की दावत भी दी गई। 31 में 1976 पाकिस्तान आकर इंजीनियरिंग रिसर्च लेबॉरेटरी की बुनियाद रखी। 81 उनकी खिदमात के एतराफ़ में इंजीनियरिंग रिसर्च लेबॉरेटरी का नाम बदलकर डॉक्टर AQ खान रिसर्च लेबॉरेटरी रख दिया गया था। 1989 में उन्हें हिलाल इम्तियाज़, 96 और 99 में पाकिस्तान के सबसे बड़े सिविल एजाज़ निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया था। 28 मई 1998 डॉक्टर अब्दुल कदीर खान लेबॉरेटरीज़ की कोशिशों के बायस पाकिस्तान एटमी कुव्वत बनकर दुनिया के नक्शे पर उभरा था। 2004 में बहरहाल उनकी ज़िंदगी में एक नया मोड़ आया। लीबिया और शुमाली कोरिया को जौहरी टेक्नोलॉजी फराहम करने के बायस उन्हें कौम से माफ़ी मांगनी पड़ी थी। स्टेट टेलीविज़न पे वो माफ़ी टेलीकास्ट हुई थी। 5 साल तक उन्हें उनकी रिहाइशगाह में नज़रबंद रखा गया। जब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान से पूछा गया कि उन पर जौहरी टेक्नोलॉजी की मुंतकली के इल्ज़ामात क्यों लगाए गए, तो उनका जवाब था कि मामला एक आदमी पर डाल दें तो मुल्क बच जाता है। 2021 में गद्दारी के इल्ज़ामात के बावजूद आज उनकी तदफीन बड़े सरकारी एजाज़ के साथ की गई है। और बहुत आज सख्त मौसम था इस्लामाबाद में, उसके बावजूद बड़ी तादाद में लोग आए थे उनके जनाजे में शिरकत करने के लिए। उनके सफ़र पे और उनके जज्बात पे और उनके कुछ बातों पे मबनी हम ये रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की रहलत के हवाले से जो हमारे साथ आज पैनल मौजूद है उस पर बात करेंगे उनसे। फ़हाद हुसैन साहब हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। मज़हर अब्बास साहब इंटरव्यू भी कर चुके हैं। मज़हर साहब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान मरहूम को, उससे भी जानेंगे कि कैसी नशिस्त रही उनकी। इसके अलावा और जो दीगर पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स है, ऑब्वियसली नैब के हवाले से हुकूमत ऑर्डिनेंस लेके आई है। शहबाज शरीफ मुलाकात कर रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब से। फिर यकदम ये जो चहमगोइयाँ के इलेक्शन जल्दी हो सकते हैं हर कैंप से, ये क्या है, कोई फॉल्स फ्लैग तो नहीं? इन सब बातों पे गुफ्तगू होगी। लेकिन चूँकि आज डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब का क्या इंतकाल हुआ है, उनका जनाजा भी था। अगर हम मज़हर साहब से आगाज़ कर लें, उन्होंने इंटरव्यू किया था ARY न्यूज़ के लिए, अगर इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, मज़हर साहब ने वो इंटरव्यू किया था। और ये किस वक्त किया था, किन दिनों में किया था, फिर वो चला था कि नहीं चला था, वो ज़रा रिफ़्रेश करा दे हमारी मेमोरीज। शुक्रिया मारिया जी। बिल्कुल, मेरा ख्याल है डॉक्टर कदीर खान, मैंने ARY में जब मैं था, मैंने बहुत से यादगार इंटरव्यू किए थे, वो इत्तेफाक से मेरे पास मौजूद हैं। इसमें खुद ARY की मैनेजमेंट ने भी ताउन किया। जब मुझे रिसेंटली कोई मेरा ख्याल है चंद माह पहले अम्मास साहब को मैंने कांटेक्ट किया था, उनसे कहा था मुझे वो इंटरव्यूज़ चाहिए, और ही वॉज काइंड इनफ। उनमें डॉक्टर कदीर खान का 2 हिस्सों पे है, पार्ट 1 एंड पार्ट 2 है। वो इंटरव्यू चले थे, बहुत ही तफसीली इंटरव्यू है वो। उसमें बहुत सी चीज़ें हैं उनकी, ज़ाहिर इस वक्त टाइम नहीं है उस पर बात करने का, लेकिन कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें थी। इंटरव्यू उस ज़माने में, ये गालबन 2009 या 10 की बात है, उस ज़माने में जब मैं इंटरव्यू के लिए जो है उनसे रब्ता किया गया, मुश्किल था। ज़ाहिर है बहुत से मामलात थे जिसकी वजह से उनसे इंटरव्यू करना आसान नहीं होता था। फिर जब मैं उनसे इंटरव्यू करने पहुंचा तो 2 जगह मुझको रोका गया उस वक्त, और उन्होंने पूछा कि सर कहाँ जा रहे हैं, तो मैंने कहा डॉक्टर साहब से मिलने। तो उन्होंने कहा कि
इंटरव्यू करने, तो डॉक्टर साहब ने मुझसे कहा था ये कहिएगा नहीं कि इंटरव्यू करने जा रहे हैं, ये कहिएगा कि बात करने जा रहे हैं। तो मैंने उनसे यही कहा, मैंने कहा बात करने जा रहे हैं, तो वो भी थोड़ा सा उसके जो है वो थोड़ा सा मुस्कुराया, और जाहिर है मुझे पहचानता था, इसलिए फिर जब उनके गेट के पास पहुंचे तो उस वक्त भी इसी तरह के सवाल जवाब हुए। फिर जब डॉक्टर साहब से इंटरव्यू हुआ, काफ़ी तफसीली इंटरव्यू था, और उसमें बहुत सी बातें की, लेकिन जो बहुत इंटरेस्टिंग बात थी, जहाँ जो सीरियस गुफ्तगू थी उससे हट के उनकी जो डच वाइफ है उनका रोल, अच्छा, और उनकी जो इंस्पिरेशन थी, और ज़ाहिर है वो उन्होंने कहा कि ये फॉर द फर्स्ट टाइम 1974 में जब इंडिया ने ब्लास्ट किया तो आई वॉज वेरी डिस्टर्ब्ड, और उन्होंने कहा मुझे 2-3 दिन में खाना सही से नहीं खा सका, तो मैंने फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को ख़त लिखा। अच्छा। और मैंने भुट्टो साहब को ख़त लिखा, उनको ये बताया कि अगर हमने इस पर कुछ नहीं किया, क्योंकि उन्होंने कहा मैंने इसलिए भी लिखा था कि भुट्टो साहब माजी में भी ये बातें करते रहे थे कि जब भारत ने नहीं किया था धमाका, तो भुट्टो साहब माजी में भी ये गुफ्तगू करते रहते थे, बयानात भी दिए थे कि हमें सोचना चाहिए क्योंकि भारत एटमी धमाका करने वाला है। सही ख्वाहिश थी, पाकिस्तानी स्टेट की ख्वाहिश थी कि जी ये हमारे पास कैपेबिलिटी होनी चाहिए। और फिर जब उन्होंने कहा कि जब भुट्टो साहब से कराची में मैं आया, कराची में मेरी वालदा भी थी, बहन भाई भी थे, मैं कराची में भुट्टो साहब से मिला, मैंने उनसे प्लान डिस्कस किया, वो किया, लेकिन उन्होंने कहा कि जब भुट्टो साहब ने मुझसे कहा कि आप यहाँ रुक जाएं, ये पहली मुलाकात में नहीं हुआ था, ये अच्छा। जब 1 साल बाद उन्होंने कहा, मैं 1 साल बाद वापस आया, तो भुट्टो साहब ने फिर कहा कि आप यहाँ रुक जाएं, तो उन्होंने कहा मैं अपनी बेगम से मालूम कर लूँ। तो जब वो बेगम से मालूम करने गए तो इनिशियली उनका जो रिएक्शन था वो ये था कि क्या कह रहे हो, हम कैसे जो है यहाँ रुक सकते हैं, बच्चों के स्कूल हैं, यहाँ हम छुट्टियाँ गुजारने आए हैं। और तो डॉक्टर साहब ने कहा कि मैंने पलट कर उनसे कहा कि अच्छा ठीक है, सही। फिर मैं जो है हम वापस चलते हैं। तो ऑल ऑफ अ सडन उन्होंने कहा कि उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और कहा कि होल्ड ऑन, ये बताओ कि तुमने मुझसे कभी भी झूठ नहीं बोला, क्या तुम जो करने जा रहे हो उससे पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान का भला होगा। तो उन्होंने कहा कि मैं ये इतना बता सकता हूँ, तुमने खुद कहा कि मैं झूठ नहीं बोल सकता, मैं इतना बता सकता हूँ कि ये काम मेरे सिवा और कोई नहीं कर सकता। अच्छा, सो फिर उनकी जो बेगम थी बेसिकली वो जो उन्होंने अपनी गुफ्तगू शेयर की कि भाई वो कैसे फैसला किया पाकिस्तान आने का, और फिर उसके बाद जैसे कहते हैं रेस्ट इज हिस्ट्री। थोड़ा सा इस गुफ्तगू को मैं आगे लेके जाऊंगी क्योंकि फात साहब भी मौजूद है स्टूडियो में। फात साहब, नशिस्तें आपकी भी होती रही हैं, ऑब्वियसली एक बड़ा मुश्किल वक्त था और बड़ा एक यूनिक केस है, पिक्युलियर केस है, हीरो, फिर वो एक बीच में पैच आया, डेकेड आया जिसमें फिर डिसोसिएट किया पाकिस्तानी स्टेट ने उनसे साथ, बल्कि काफ़ी सख्त उन पे इल्ज़ामात लगे, उनको टेलीविज़न पे आके तकरीर कराई गई, और आज जो फ्यूनरल हुआ है ये फिर एक हीरोज़ फ्यूनरल था। आपने देखा लोग बड़ी तादाद में मौजूद थे, इतने सख्त मौसम के बावजूद लोग पहुँचे हुए थे वहाँ पे। सही कह रही है मारिया। देखिए उसमें ना हुआ कुछ ऐसा था कि 90s में तो डॉक्टर साहब जो हैं वो बहुत बड़ा उनका, यानी वो एक नेशनल हीरो थे, और उसके बाद लेकिन वो उतना उस तरीके से पब्लिक में नहीं आते थे क्योंकि उस ज़माने में हम डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर पावर तो नहीं थे। जब एक बार टेस्टिंग हो गई तो उसके बाद फिर डॉक्टर साहब का प्रोफाइल भी पब्लिक हो गया और वो सारा क्रेडिट उनके पास आना शुरू हो गया। उनको फादर ऑफ द बॉम्ब भी कहना शुरू कर दिया गया, लेकिन फिर बाद में क्रेडिट के ऊपर भी कुछ हल्के बुल्के झगड़े शुरू हो गए। अच्छा, उसमें बाद में 2004 में ये मामला हुआ जिसका आप जिक्र कर रही हैं, और उसमें मैं आपको अगर फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन दूं, वो जो कि पाकिस्तानी जो लीडरशिप थी, जब उसको अमेरिकनों ने आके ही कहा कि जी हमें ये इस तरीके से प्रोलिफरेशन हो रही है न्यूक्लियर मटेरियल की, तो उसको हमारी लीडरशिप ने उस वक्त की यकीन नहीं किया था। फिर एक मीटिंग हुई और ये उस मीटिंग में कुछ लोग थे जिन्होंने डायरेक्टली मुझे बताया। तो उसमें जब वो कुछ जो अमेरिकन ऑफिशियल्स थे, जब उनको कम्प्लीटली पाकिस्तानियों ने कहा कि जी ऐसा कोई बात नहीं है, तो उन्होंने अपना एक ब्रीफकेस खोला और ब्रीफकेस खोल कर उसमें से एक फाइल निकाली, और वो फाइल जो है वो उन्होंने प्रेजेंट की पाकिस्तानी उस वक्त की लीडरशिप को कि ये देखें ये है प्रूफ। और वो फिर उस जो भी था उन्होंने कहा ठीक है जी साबित हुआ। फिर वो जो उनका कन्फेशन हुआ, टेलीविजन पे। लेकिन
اس سب کے باوجود وہ پھر ان کا ہاؤس اریسٹ ہوا اور وہ جس طرح آپ نے کہا ہیرو سے زیرو ہوا. لیکن دیکھیے آج جو کچھ ہوا ہے یہ اسٹیٹ فیونرل تھا باقاعدہ طور پر. تو اور اس کا مطلب ہو کچھ اور ہونا ہو, ایک چیز تو کلیئر ہو گئی ہے کہ جو پاکستانی اسٹیٹ نے ڈاکٹر صاحب کے اوپر الزامات لگائے تھے یا ان کی ریپوٹیشن پہ کوئی دھبے لگائے تھے, آج اسی اسٹیٹ نے وہ دھو دیے. اچھا واش کر, کیونکہ دیکھیں نا اسٹیٹ فیونرل وہی اطراف ہے نا کہ یہ نیشنل ہیرو ہے, اور جب اسٹیٹ کسی کو نیشنل ہیرو ایکسیپٹ کر رہی ہے تو جو پہلے اسٹیٹ نے جو کچھ کہا تھا اس کی وہ نفی کر رہی ہے. تو فائنلی آئی تھنک ان کو ان کا جو بھی ٹریک ریکارڈ تھا, جو ریپوٹیشن تھی, جو کچھ بھی تھا, آج کے فیونرل نے اس کو کلین کر دیا. تو یہ بڑا ایک فیسنیٹنگ کیس تھا, اور جس طرح سے امٹ کے لوگ آج آئے ہیں اس جنازے میں, بہت بارش ہو رہی تھی. سو مظہر صاحب پھر اس پوری گفتگو کے بعد آج جو ہے ان کو ایک ہیروز فیونرل ملا, جیسے وہ جو صعوبت کے دن تھے, سختیوں کے دن تھے, اس میں وہ ایک آدھ انٹرویو دیتے تھے. سہیل وڑائچ صاحب کو بھی انٹرویو دیا اس دوران, انہوں نے کہا کہ جی میں, اور وہ اپنی ناراضگی کا اظہار کرتے رہتے تھے, خوش نہیں تھے, لیکن پھر بھی انہوں نے ایک بڑا پوائز رکھا مجھے لگتا ہے کہ اس دوران بھی, یا جب یہ ہو رہا تھا ان کے ساتھ. دیکھیے عوام کی نظر میں تو وہ ہمیشہ ہیرو تھے, عوام کی نظر میں وہ کبھی بھی زیرو نہیں تھے. اور اس پورے سے چاہے اسٹیٹ کی اپنی کوئی بھی جسٹیفیکیشن ہو, جس طرح فہد کہہ رہے تھے, لیکن لوگوں کی نظر میں جو ان کی وہ تقریر تھی, لوگوں نے اس سے سب سے زیادہ نقصان جنرل مشرف کو ہوا. اور ظاہر ہے اس کی جسٹیفیکیشن جو بھی دی جائے, لیکن لوگوں نے اسے ایکسیپٹ نہیں کیا. بعد میں ان کو وہ جس طرح ہمارے یہاں بہت سے لوگوں کے ساتھ ہے جو شاید ہماری اسٹیٹ کی نظر میں ہیرو ہیں, لیکن کچھ مجبوریوں کی بنا پہ کچھ چیزیں انہوں نے کی, جیسے اور بھی بہت سے لوگ ہیں جن کی ہم یہاں مثال دے سکتے ہیں. امپورٹنٹ یہ ہے کہ ڈاکٹر قدیر خان نے جس ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کیا وہ امیزنگ ہے. اور میں نے ان سے جب انٹرویوز میں پوچھا تھا تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ایون ایک مرتبہ he went secretly to Istanbul to save the life of ذوالفقار علی بھٹو. اچھا. اور انہوں نے کہا کہ میں نے وہاں کے صدر سے ملاقات کی اور میں نے کہا کہ میں صرف اس لیے آیا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ اس شخص کی جان بچا لی جائے کیونکہ عالم اسلام کو اس کی ضرورت ہے. اور انہوں نے کہا کہ اس صدر نے مجھ سے یہ کہا کہ ڈاکٹر صاحب پورا عالم اسلام آپ کی عزت کرتا ہے, وہ کرتا ہے, میں آپ کے سامنے فون کرتا ہوں جنرل ضیاء الحق کو, لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ وہ نہیں مانے گا وہ. اور انہوں نے ایسا ہی ہوا ڈاکٹر صاحب نے. تو ہی سیڈ کہ اٹ واز اے ہیوج لاس ان کے. پھر انہوں نے کہا وہ پروگرام نہیں رکا, وہ پروگرام چلتا رہا. اور اگر شاید افغانستان والی سچویشن جو رشنز کی انویژن تھی وہ نہیں ہوتی تو عین ممکن ہے کہ اور بھی ڈیفیکلٹ پاکستان کے وقت آتا, لیکن چونکہ رشین انویژن کی وجہ سے پاکستان کی امریکہ کو ضرورت پڑ گئی, اس لیے اس معاملے میں بھی معاملہ آگے بہت نہیں بڑھا اس چیز میں. اور یہ چیز آگے بڑھتی چلی گئی, یا پھر آگے جو کچھ بھی ہوا جس طریقے سے 98 میں ہوا کہ 98 میں یہ ڈیسیجن لینا جو ہے اس میں کافی ٹائم لگا. تقریباً میرا خیال ہے 15 دن لگے. مئی میں انہوں نے کیا تھا, انڈینز نے کیا تھا, اور ہم نے اس کے بعد کوئی 2 ہفتے بعد کیا اس میں. لیکن وہ جو تھا وہ پیریڈ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ کیوں یہ فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا, کیوں یہ کریڈٹ, یعنی جس دن دھماکہ ہوا ہے اس دن بھی کریڈٹ کی کنٹروورسی کھڑی ہو گئی. یہ پیورلی جو آئیڈیا تھا پروگرام بنانے کا وہ ذوالفقار علی بھٹو کا تھا, اور اس کی ایگزیکیوشن ڈاکٹر قدیر خان کے تھرو ہوئی, پوری میکنگ آف دا بام. اور سر ہر رجیم نے اس کو کنٹینیو کیا, تو یہ کنٹینیو کیا آخر تک, اور پھر اس کو بند نہیں کیا, اس کو شفٹ نہیں کیا گیا. سو بہرحال obviously کریڈٹ کی تو ماشاءاللہ ہمارے یہاں پہ بہت ایک شوق بھی ہے نا لوگوں کو کہ بھائی ہمیں مل جائے کریڈٹ, چاہے کسی کے بھی کوئی منصوبے ہوں, شروع کوئی کرتا ہے تختیاں کہیں لگ جاتی ہیں. تھوڑا سا آگے میں بڑھنا چاہتی ہوں کیونکہ اس ہفتے اور بھی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں نیب کے آرڈیننس کی سب سے بڑھ کے. ذرا ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ماضی میں ہمیشہ سے جو رہتا ہے نیب کے کردار کے اوپر حکومت بھی ناراض تھی, اپوزیشن بھی ناراض تھی. جب یہ نیب آرڈیننس سامنے آیا ہے اس کے بعد اپوزیشن خاص طور پہ کہہ رہی ہے کہ اب ہم اس کو چیلنج کریں گے. شاہد خاقان عباسی صاحب, رضا ربانی صاحب نے اس پہ بڑا اسٹرانگ رد عمل دیا ہے, ذرا سنیے. یہ آرڈیننس مکمل طور پر بدنیتی پر مبنی ہے, حکومت کی کرپشن کے لیے NRO ہے, عدلیہ پر حملہ ہے, اور انصاف کے نظام
میں مداخلت کا ذریعہ ہے. ایسے اندھے قانون کو جو حکومت کے لیے NRO ہے اس کا مقابلہ کرنا ہمارا ہم اپنا فرض سمجھتے ہیں. یہ آرڈیننس جو ہے ایگو سینٹرک اور پرسن اسپیسیفک ہے. گورنمنٹ کے تمام فنکشنریز کو ایگزونریٹ کر دیا گیا ہے فرام نیب پروسیڈنگز. تو پیچھے رہ کون جاتا ہے؟ اپوزیشن رہ جاتی. یہ آرڈیننس تو حکومتی NRO از خود ہے، اس کو ہم رد کرتے ہیں. اچھا، اب اس میں ایک پولیٹیکل پوسچرنگ ہے اور ایک اس کا لیگل ایسپیکٹ ہے. اگر ہم بات کریں فہد صاحب تو پولیٹیکلی تو جو یہ دوسرے NRO میں جو تبدیلی NRO کہہ رہی ہوں دوسرے جو آرڈیننس پہ تبدیلی کی گئی ہے اس میں تو بہت ساری اپوزیشن کی باتیں مانی گئی ہیں. جتنے بھی لیگل ایکسپرٹ سے میری بات ہوئی وہ کہتے ہیں کہ یہ ڈیوریشن والے پارٹ کو چیلنج کریں گے کہ یہ کس طریقے سے ڈیوریشن بڑھائی جا رہی ہے ان کے ٹینیور کی، اور دوسرے کہ کنسلٹیشن پارٹ کو بھی چیلنج کریں. لیکن جو باقی مسودہ ہے اس کو چیلنج نہیں کریں گے کیونکہ یہ تو بڑے ان کے مطالبات کے قریب ہے. ڈو یو اگری؟ بالکل، یہ بات بالکل آپ کی درست ہے. دیکھیے جو پرابلم مجھے نظر آ رہا ہے اس آرڈیننس میں وہ یہ نہیں ہے کہ اس کے اندر کیا ہے، وہ یہ ہے کہ وہ آرڈیننس جو ہے وہ کس طریقے سے جاری کیا گیا ہے. سو اس آرڈیننس کے گرد جو سیاست گھوم رہی ہے ایشو وہ ہے، ایشو اس کا ٹیکسٹ یا اس کا متن نہیں ہے. اس میں وہ نقطہ بالکل چیلنج ہوگا جس میں اب جو ایکسٹینشن کا معاملہ ہے. لیکن جب پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا ماریہ کہ جب ان کی 8 سے سال پہلے جب ڈسکشنز ہوئی تھیں کہ ڈرافٹ کے اوپر، یہی چیزیں انہی پہ بات ہو رہی تھی اور یہی مطالبہ بیوروکریٹس کا بھی یہی ہے، بزنس مین کا بھی یہی ہے. یعنی جو اس میں امینڈمنٹس ڈالی ہیں وہ اچھی امینڈمنٹس ہیں، ہونی چاہیے، لیکن جس طریقے سے گورنمنٹ نے اپروچ کیا ہے سارے معاملے کو، پرابلم وہاں پہ ہے. اور اس کے اوپر ایک پرابلم یہ بھی ہے جو الزام ہے کہ یہ باقی چیزیں جو بہانہ ہیں، اصل چیز تو وہ ہے جو چیئرمین نیب کا آ گیا ہے. تو اس کی آڑ میں جو ہے یہ سارا کچھ ہوشیاری ہے نا کہ انہوں نے ساتھ اوپر نیچے یہ تاکہ وہ دونوں باتیں آپس میں ڈسکس ہو. لیکن اس پروسیس میں کیا یہ پرابلم تھی کہ باتیں ساری وہی ماننی تھی آلموسٹ جو اپوزیشن چاہ رہی تھی، لیکن پوسچرنگ کا پرابلم تھا کہ اگر ہم نے بات مان لی تو پھر ہماری اپنے ووٹ بینک جو ہے اس کے سامنے ہم کیا توجہ دیں گے؟ کیونکہ ٹیکنیکلی تو جو اپوزیشن نے گزارشات کی تھی، سفارشات دی تھی، اس کے بڑے قریب ہے، یہ قریب ہے. لیکن دیکھیں جب بھی اگر مذاکرات ہوتے جو کہ ہونے چاہیے اصولاً، تو مذاکرات میں ہمیشہ گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہے. تو یہ اگر 4 چیزیں دیتے تو وہ کہتے ہیں اچھا ہماری یہ 5 چیزیں ایڈ کریں. دیکھیں نا، کنسنسس تو ایسے ہی بنتا ہے کہ کچھ آپ نے سب کو اکوموڈیٹ کیا. اس میں کیونکہ ایک یونیلیٹرل سٹیپ ہے تو وہ یعنی اپوزیشن اس طریقے سے تو حق پہ جانب ہے کہ بھئی آپ نے جو دل کیا وہ ڈال دیا. تو جو ہماری رائے ہے اور ہمارے خیال میں جو چیزیں چینج ہونی چاہیے اور جو ترامیم آنی چاہیے وہ کہاں ہیں. تو میرے خیال ہے پروسیس کے اوپر اصل پرابلم ہے. لیکن یہ بات آپ کی درست ہے کہ جب یہ کورٹ میں جائے گا تو چیلنجنگ چیز جو ہے وہ وہی ہے. بالکل، کہ ہم کیسے کریں گے اور کیا چیز چیلنج کریں گے. مزہ صاحب، یہ جو اپوزیشن اس کو چیلنج کرنے کا ابھی تک بیان تو دے رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ کیا پریکٹیکلی یہ چیلنج کریں گے بھی اس کو کورٹ کے اندر، خاص طور پہ یہ جو کنسلٹیشن پروسیس ہے اور جو ایکسٹینشن والی بات ہو رہی ہے اس کو وہ چیلنج کریں گے؟ دیکھیں کئی چیزیں اس میں پرابلمٹک ہیں، کوئی ایک چیز نہیں ہے. صرف نان ایکسٹینڈیبل کا مسئلہ نہیں ہے، اس میں ضمانت کا بھی مسئلہ ہے. ضمانت آپ اتنی رکھ رہے ہیں جتنا چارج ہے آپ کے اوپر، اس کا مطلب ہے نہ ہی سمجھے. دوسری بات یہ کہ جو ججز کی اپوائنٹمنٹ کا نیب عدالتوں میں ججز کی اپوائنٹمنٹ کی چیز ہے وہ پرابلمٹک ہے. چوتھی بات یہ کہ جو پروسیکیوٹر جنرل ہیں اس وقت وہ چیئرمین نیب کو مشورہ دیں گے کہ کون سا کیس ہے. کون ہے پروسیکیوٹر جنرل اس وقت چیئرمین نیب کے؟ یہ ایسی نہیں ہے. اس کو اتنا صرف ایک آدھ چیز کو جو اپوزیشن کو جی پارلیمنٹری کمیٹی کے درمیان اس طرح وہ کر کے یہ ڈال دیا جائے. یہ پرابلمٹک قانون بنایا آرڈیننس ہے. دیکھیے اصل میں آپ نے کرنا کیا تھا اور کیا کیا. کرنا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ چیئرمین نیب کی پاورز کو ڈیلیگیٹ کرتے ڈائریکٹرز نیبس کے درمیان. آپ نے جو ایک آدمی تھا، پہلی چیز یہ کہ آپ کو ان کی ایکسٹینشن کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے. انہوں نے جو بیسک نیب کا کام تھا وہ تو انہوں نے کیا نہیں. اور بیسک نیب کا کام یہ تھا کہ نیب کے قانون کے مطابق 10 مہینے کے اندر انہوں نے ریفرنس فائل کرنا ہوتا ہے انڈر دا لا، انڈر دا نیب لا. آپ نے آج تک ایک قانون بھی پچھلے 3 سال میں، ماضی میں بھی شاید ہو لیکن پچھلے 3 سال میں کوئی ایک ایسا وہ نہیں ہے، ریفرنس نہیں ہے جو آپ نے 10 مہینوں کے اندر فائل کیا ہو. صحیح. دیکھیں اس میں اگر آپ فرض کریں آپ کے ذہن میں یہ تھا، گورنمنٹ کے ذہن میں تھا اتنا، ان کے بقول اتنا اچھا قانون لانے کا، کیا
مجھے یہ پتا ہے کہ کچھ مہینے پہلے جب حسین اصغر صاحب کو گریڈ 22 میں پروموٹ کر کے نیب لایا گیا ایز ڈپٹی چیئرمین نیب، تو پرائم منسٹر کے ذہن میں ان کو چیئرمین نیب بنانا تھا، کیونکہ ان کی ریپوٹیشن بہت اچھی ہے، ان انٹیگریٹی والے آدمی ہیں، آنیسٹ آدمی ہیں، بہت اچھی ریپوٹیشن کے رہے ہیں جہاں بھی انہوں نے سرو کیا ہے۔ وہ میری اطلاع کے مطابق جو پچھلے چند ہفتوں میں چیزیں ہوئی ہیں ان کے خلاف جو ہے ود ان دا نیب جو ہے خبریں لیک کروائی گئی۔ اچھا، کہ جی یہ انکوائری ہو گئی ہے، یہ انکوائری ہو رہی ہے، اور الٹیمیٹلی جو ہے ان کو ریزائن کرنا پڑا اور کوئی دوسرے صاحب آ گئے۔ کچھ کا خیال ہے کہ شاید اس وجہ سے ریزائن کرنا پڑا کہ عین ممکن ہے پرائم منسٹر کچھ ماہ بعد انہی کو ایز چیئرمین نیب لے کر آ جائے۔ اچھا، لیکن جو چند ماہ ہیں ان میں انہوں نے دیکھیں پرائم منسٹر یا گورنمنٹ آپ سمجھ لیں ان کی نظر میں 3-4 لوگ ہیں کہ اگر وہ جو ہے الیکشن سے آؤٹ ہو جاتے ہیں، جیل چلے جاتے ہیں، کنوکٹ ہو جاتے ہیں جی، تو الیکشن میں وہ تھرو ہیں ان کے بقول، میجر جو پولیٹیکل اپوننٹس ہیں نا، جو بڑے بڑے فیسز ہیں۔ باقی پھر انہیں جاوید اقبال صاحب کو کوئی 2-2.5 سال نہیں رکھنا۔ اچھا فہد صاحب، تو اس کا مطلب ہے کہ جو نیب کی جو کنسلٹیشن پروسیس میں، کیا آپ کو لگتا ہے یہ ڈیزائن ایسے کیا گیا کہ ہر حال میں ایک ڈیڈ لاک ہی ہوگا، اور جو موجودہ چیئرمین نیب کے بعد جو اگر اگلا کوئی اپوائنٹ کرنا ہے تو ایٹ لیسٹ نیئر فیوچر میں ایسا ہوتا دکھائی نہیں دے گا؟ یہ پروسیس انہوں نے بہتر کیا ہے، اس کو کمپلیکیٹڈ بنایا ہے، یا واقعی اس کی ضرورت تھی اگر کوئی کانفلکٹ؟ دیکھیں میرے خیال میں یہ جو پروسیس ہے، تین ایسے پروسیس ہیں جہاں پہ یہ کنسلٹیشن جو ہے وہ انکلوڈیڈ ہے۔ ایک تو چیف الیکشن کمشنر اور ان کے ممبران کا، دوسرا یہ نیب چیئرمین کا، اور تیسرا جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنتی ہے اس میں بھی۔ باقی دونوں میں یہ ایک طریقہ کار ہے کہ اگر وہ کنسلٹیشن کامیاب نہیں ہوتی تو ایک پارلیمانی کمیٹی کے پاس وہ معاملہ چلا جاتا ہے اور وہ اس کو حل کر لے۔ یہاں پہ نہیں تھا، اب وہ ایڈ کر لیا، تو میرے خیال میں اس کے ایڈ کرنے سے کم از کم یہ تو ہو جائے گا کہ وہ جو ڈیڈ لاک تھا کہ جی اگر دونوں نے اگری نہیں کیا تو پھر کچھ بھی نہیں ہو رہا، وہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن اگین مجھے جو نقطہ نظر، جو میرے لیے جو اہم نقطہ ہے وہ یہ کہ یہ سارا کچھ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ انہیں اس وقت جاوید اقبال صاحب کی ضرورت ہے ابھی، اور وہ یہ نہیں چاہتے کہ اس وقت الیکشن سے پہلے کوئی اور ایسا نیب میں شخص آئے جو وہ کام نہ کر سکے جو جاوید صاحب ابھی تک کرتے آ رہے ہیں۔ اور اتنے قریب 2 ایسے سہارے نہ چھن جائیں جس میں اس کو اگر ہم ایسے ٹیکٹ فلی کہیں 2 سہارے نہ چھن جائیں کہ ایک سہارا تو باقی رہے، بالکل اچھی ایگزامپل آپ نے دی۔ سو اس میں اس کا مطلب ہے کہ نیب کا جو جتنے میرے نیب آفیشلز کے بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں کہ تو اب نیب کا ایک کوئی کام رہا نہیں ہے کہ اس کو پیک اپ بھی کر دیں، بند بھی کر دیں، بیکاز ابھی کیا انکوائریاں کریں گے؟ جو ایک ٹروئکا ہوتا ہے جس پہ تمام 3 اینٹیز ہوتی ہیں، بزنس مین بھی ہوتے ہیں، بیوروکریٹس بھی ہوتے ہیں، سیاسی، تو جو آپ نے وہ ٹروئکا کی کرنی ہی نہیں ہے تحقیقات، تو پھر آپ نے کرنا کیا ہے اس نیب میں؟ دیکھیے یہ بات اگین یہ وہ چیز ہے جو نقطہ بحث بننی چاہیے تھی۔ آرڈیننس لے کرنے کا سب سے بڑا نقصان ہی یہ ہے کہ اس میں وہ بحث نہیں ہو پائی جس کے ذریعے جو ہے ایک اچھا قانون بنے۔ یہ حکومت نے اپنی زور زبردستی کی ہے، اور اس لیے کی ہے کیونکہ اس سے جڑا ہوا ہے ان کا سیاسی مفاد۔ اگر یہ اس کو باقاعدہ طور پر ایک پروسیس کے تھرو لے کے چلتے، پارلیمنٹ میں لاتے، کمیٹیز میں جاتی، وہاں پہ ڈسکشن ہوتی، تو وہ تمام نقطے جن کا آپ ذکر کر رہی ہیں وہ سامنے آتے، اور اس میں پھر ایک مشترکہ فیصلہ ہوتا کہ ہم نے اس میں کیا رکھنا ہے کیا نہیں رکھنا، اور جو فیصلے ہوتے اس کے پیچھے کو منطق بھی ہوتی، اور وہ منطق پبلک بھی ہوتی، اور اس میں میں اور آپ بات بھی کر رہے ہوتے، اس کے نتیجے میں ایک قانون نکلتا جو کہ سب کو ایکسیپٹیبل ہوتا اور اچھا ہوتا۔ اس طریقے سے انہوں نے اپنے سیاسی مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے ایک چیز جو ہے بلڈوز تو کر دی ہے، لیکن اس سے پھر وہی سوال اٹھیں گے جو آپ اٹھا رہی ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ لا جو ہے یہ مزید کمزور ہوگا۔ اور پروسیس از آلویز مور امپورٹنٹ دین آؤٹ کم۔ کبھی کبھی شاید پروسیس زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ بھئی اس کا جو نتیجہ ہے وہ کیا ہوگا۔ تھوڑا سا ہم آگے بڑھیں گے کیونکہ پی ڈی ایم کے حوالے سے کل ایک اچانک سرپرائز میٹنگ ہوئی شہباز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان۔ شہباز شریف کچھ عرصے کے لیے اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کم کی ہوئی تھی، لیکن کل وہ منظر عام پہ آئے ہیں، اور ریسنٹلی اب یہ بات چیت ہونا شروع ہو گئی ہے جی کہ انتخاب کبھی بھی ہو سکتے ہیں۔ کل جو ان کی پریس کانفرنس تھی، فی الفور نئے انتخاب کرائے جائیں، یہ مطالبہ سامنے رکھ دیا، آؤٹ آف دا بلو ہوا ہے یا کوئی ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اس طرح کا مطالبہ آ سکتا ہے؟ کیا کہا ہے ذرا سنیے۔ اس وقت جو عوام پر حکومت مسلط ہے، اس سے ہر قیمت پر گل و خلاصی جو ہے ہر آدمی کی اب ایک آرزو بن چکی ہے۔ فوری الیکشن یہ اب پاکستان کی ضرورت ہے۔ بطور پی ڈی ایم اور تمام پولیٹیکل پارٹیز ان کا نہ صرف یہ مطالبہ ہے بلکہ ان کا حق ہے کہ اس ملک میں فی الفور شفاف الیکشن کروائے جائیں۔
माजिद साहब एक रिवायती सी स्टेटमेंट है क्योंकि आए हैं, मिले हैं, बैठे हैं तो चले जी इलेक्शन का मुतालबा करते हैं हम, या ये अचानक सरप्राइज मीटिंग किस लिए हुई है? वैसे ही जरा मोनोटनी हुई थी, उसको तोड़ने के लिए शहबाज साहब ने कहा कि मैं जरा मुलाकातें करना शुरू कर दूं, या कोई बड़ी मीनिंगफुल ये मूव है? देखिए पहले तो ये कि वो आपने दो सहारे की बात की, सहारा एक ही चाहिए होता है और बस फिर बाकी सहारे तो बनते ही चले जाते हैं। लेकिन असल मसला ये है कि देखिए पीडीएम से कुछ निकल नहीं पा रहा, और ये शहबाज शरीफ साहब के लिए भी परेशानी और मौलाना के लिए सबसे ज़्यादा परेशानी है, क्योंकि मौलाना की फ्रस्ट्रेशन में इजाफा हो रहा है कि नवाज शरीफ साहब भी वो समझे थे कि नवाज शरीफ साहब और जो है वो मुस्लिम लीग नून बड़े तगड़े तरीके से उनके साथ आके खड़ी होगी, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने भी बज़ाहिर एक ब्रेक सा लगा लिया है। वो ठीक है, मरियम नवाज साहबा बयान देती रहे हैं, नवाज शरीफ साहब उधर, लेकिन मुस्लिम लीग नून वो जो एक्सीलेटर है वो नहीं दबा पा रही जी। और उसकी बड़ी वजह शहबाज शरीफ हैं, और वो ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये बात नहीं चलेगी, ये गाड़ी नहीं चल पाएगी अगर आपने इस तरीके से आगे बढ़ने की कोशिश की। और गालबान अगर आप देखें कि मौलाना फजल रहमान और शहबाज शरीफ की जो गुफ्तगू है, जो टोन है, उसमें हाँ मार्च होगा, मार्च भी करना चाहिए जी, और इलेक्शन का मुतालबा तो एक कॉमन सी चीज है ना कि आपने जल्द इलेक्शन फौरी इलेक्शन कराए जाए, रिवायती सा जुमला है, वो तो कहना ही है आपने हर कोई बड़ी प्रेस के बाकी वही है कि जी वो 16 तारीख को फैसलाबाद में जलसा होगा, 16 तारीख को उसी जगह जलसा होगा, और ये इस तरीके से ये पीरियड निकल जाएगा। तो मुझे पीडीएम कोई मूवमेंट चलाती नजर नहीं आ रही। अच्छा, पीडीएम कोई मूवमेंट नहीं चला रही, ये एक रिवायती स्टेटमेंट है, लेकिन कल ये मुलाकात का कोई वजह थी? मेरे ख्याल में और दूसरा नहीं थी। अच्छा जी, क्या? और वो पिछले 2-3 दिन से जो एक सूरत हाल डेवलप हुई भी है इस्लामाबाद में और दारुल हुकूमत में और उसके गिरदो नवा में, वो एक इस तरह की सूरत हाल है जिसकी बुनियाद पे तमाम तर जो अपोजिशन लीडर्स हैं वो वापस अपनी ड्राइंग टेबल्स पे गए और उन्होंने अपने तमाम प्लान्स निकाल के उनको रिव्यू करने की कोशिश की, क्योंकि उन्हें ये लग रहा है कि अगर ये सूरत हाल जो है वो मज़ीद बिगड़ी या अगर बेहतर ना हुई तो उस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ निकल आएंगी उनके लिए जो उनके वहमो गुमान में भी नहीं थी। तो ये मीटिंग यानी कि मैं बहुत हद तक ये आपको बता सकता हूँ कि इस मीटिंग का जो मरकज़ी नुक्ता था वो यही था, और इस सूरत हाल का तज्ज़िया था, और इसमें हम जो है वो इन जमातों के लिए किस तरीके से जो है वो फ़ायदा निकाला जा सकता है और इस सूरत हाल से जो है वो उसको मज़ीद यानी उस जलती पे किस तरीके से तेल फेंका जा सकता है। यानी मौजूदा सूरत हाल के बाद नई सफबंदियों के बारे में ये सोच रहे हैं कि अगर मामला ठीक ना हो तो हमारी क्या होगी? क्या पीएम वजीर आजम साहब भी खुद अर्ली इलेक्शन कॉल कर सकते हैं? शुरू में उन्होंने कहा था अगर मुझसे काम ना हुआ तो मैं इलेक्शन अगर मुझे लगा सूरत हाल ठीक नहीं तो मैं अर्ली इलेक्शन कॉल कर दूंगा। कर सकते हैं इस मौके पे? ऐसी कोई सुनगुन है? मेरे ख्याल में ये गुफ्तगू तो हुई है और ये बातें तो हो रही हैं और ये डिस्कशन तो हुई है, लेकिन दोनों तरफ इसमें बड़े स्ट्रॉन्ग आर्ग्यूमेंट्स, और हुकूमत के अंदर भी जो बहस हुई है उसमें दोनों पॉइंट ऑफ व्यूज़ के पीछे जो है वो मुख्तलिफ वुज़रा खड़े हुए हैं। अच्छा। आर्ग्यूमेंट स्ट्रॉन्ग है, लेकिन मेरे ख्याल में ज़ाहिर बात है फैसला तो जो वज़ीर आज़म ने करना है वो किसी से भी शेयर नहीं करेंगे, लेकिन तो यानी ये कहना अगर आप मेरे से पूछें कि मुझे क्या लग रहा है तो नामुमकिन है कहना, लेकिन अगर आप मुझे ये कहें कि जी दोनों तरफ क्या आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं फॉर एंड अगेंस्ट, वो मैं जरूर आपके सामने रख सकता हूँ। देखिए पहली चीज तो ये एक तो कुछ अपॉइंटमेंट्स होनी है, उन अपॉइंटमेंट्स का डायरेक्ट ताल्लुक है खान साहब की पॉलिटिकल स्ट्रेटजी से। वो अपॉइंटमेंट्स जो हैं वो इलेक्शन से पहले होनी है, लेकिन अगर वो पहले हो गई और उसके बाद फिर इलेक्शन के ऊपर कुछ सवालिया निशान आ गया कि किधर जा रहा है, तो एक मसला वो हो सकता है और वो उन अपॉइंटमेंट्स की मजीद बात करने की जरूरत नहीं है। लेकिन दूसरा ये है कि देखिए महंगाई इस टाइम सबसे बड़ा इशू है, और ग्लोबली भी ये कहा जा रहा है कि कम से कम अगले साल के एंड तक कमोडिटी प्राइसेस स्टेबलाइज नहीं करेंगी, ऊपर ही जानी है। तो खान साहब को ये भी एडवाइस मिल रही है कि अगर आपने महंगाई पे काबू पाना है तो इलेक्शन जितना डिले करेंगे उतना ज्यादा चांस है कि इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाएगी। तो एक इकोनॉमिक रीजन भी है, और तीसरा जो आखिरी रीजन है वो ये है कि वो कैलकुलेशन ये है कि क्या जल्दी करने से हम
یہ پریڈکٹ کر رہے ہیں کہ جتنا لیٹ کریں گے اتنا ہماری پوزیشن خراب ہوگی, تو اس لیے جلدی کر لو اور اپوزیشن کو سرپرائز کر دو. تو یہ دونوں طرف آئی تھنک اس میں اگر میرا ایک ایڈ کروں, چوتھی ایک اور ریزن بھی ہے. آئی تھنک الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے نا, اس پہ بہت بینک کیا جا رہا ہے اگلے الیکشن کے اوپر, خاص طور پہ اوورسیز پاکستانی ووٹر کے لیے. تو وہ بھرپور کوشش ہوگی پی ٹی آئی کی کہ اگر الیکشن میں جانا بھی اس سے پہلے یہ کام جو ہے ضرور کر لیا جائے. بہت شکریہ آپ دونوں کا تجزیہ ضرور ہم درکار تھا. کچھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں دارالحکومت میں بھی, اس کے علاوہ حکومتی کیمپ میں کچھ کھلبلی ہے, اپوزیشن کی ہم نے دیکھا کہ اس ہفتے ذرا ایک بیٹھک ہوئی ہے. اس پورے سینیریو کو ذرا سمجھنے کی ہمیں ضرورت تھی. بریک پہ جائیں گے, واپس آئیں گے تو اس کے بعد جو کرونا کی ویکسین کا غلط اندراج بار بار ہو رہا ہے, ہم نے دیکھا کوئی 5 سے 6 انٹریز تو خالی شریف خاندان کے حوالے سے سفتے آئیں. یہ سسٹم میں یہ جو کمزوریاں ہیں, کوتاہیاں, ڈاکٹر یاسمین راشد سے پوچھیں گے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. کووڈ جو ہے پاکستان میں این سی او سی اس حوالے سے ایک بڑی مربوط اور بڑی سینٹرلائز اپروچ کے ساتھ کام تو کر رہا ہے, لیکن اس دوران جو کرونا ویکسین کی درج کراتے ہیں انٹریاں ہوتی ہیں, اس حوالے سے بہت بڑی کنٹروورسیز بھی سامنے آ رہی ہے. اس میں اگر سب سے پہلے اگر ہم بات کریں تو نواز شریف صاحب اور ان کے حوالے سے جو فیک انٹریاں ہوئی ہیں, یہ تشویش کا معاملہ ہے. یہ معاملہ شروع ہوا 22 ستمبر کو جب نواز شریف کو سائنو ویک کی پہلی ڈوز خواجہ سعید اسپتال لاہور میں لگائی گئی. محکمہ صحت پنجاب نے نواز شریف کی جعلی انٹری کو اس وقت شرارت قرار دے دیا تھا. معاملہ یہی نہیں رکا, 2 روز بعد پھر نواز شریف کی جعلی انٹری کرنے والے 2 ملازمین عادل اور ابو الحسن کو گرفتار بھی کر لیا گیا تھا. ویکسینیشن سینٹر کے ملازمین نے تسلیم کیا کہ انہوں نے نواز شریف کا ڈیٹا رجسٹر کیا. رپورٹ کے مطابق اسپتال میں عملے کی نگرانی کا فقدان تھا, جس کی وجہ سے یہ واقعہ رونما ہوا. یہ ون آف چیز ہوتی تو شاید ہم سمجھتے کہ کوئی شرارت, کوئی نیگلیجنس, کوئی یہ ایک انسانی کوتاہی کا معاملہ ہے. لیکن اس کے کچھ دنوں بعد, ٹھیک 11 دنوں بعد, 3 اکتوبر کو نارووال پبلک اسکول سینٹر میں کینسائنو سنگل ڈوز کی انٹری ہوئی. نارووال کے ڈپٹی کمشنر کے مطابق 2 ملازم ناصر اور ثاقب کو گرفتار کر لیا گیا. دوسری مرتبہ یہ نواز شریف صاحب کو ویکسین لگ گئی پنجاب میں, نارووال میں. یہاں بھی معاملہ نہیں رکا, ایک بار پھر 4 اکتوبر کو نواز شریف کی تیسری جعلی انٹری خیرپور ٹامے والی بہاولپور میں ہوئی. یعنی کہ پنجاب میں تیسری مرتبہ نواز شریف صاحب جو لندن میں بیٹھے ہیں ان کو ویکسین لگا دی گئی. 5 اکتوبر کو نواز شریف کی مرحومہ اہلیہ بیگم کلثوم نواز کی بھی بہاڑی کے علاقے میں ایلسی میں سائنو ویک کی پہلی ڈوز کی انٹری کر دی گئی ہے. یہاں بھی معاملہ نہیں رکا. 6 اکتوبر کو اسحاق ڈار کو سنگل ڈوز ویکسین کینسائنو کی جعلی انٹری ملتان کے ہیلتھ یونٹ میں کی گئی ہے. محکمہ صحت نے انکوائری شروع کر دی ہے, ایف آئی آر درج کر دی گئی ہے. یہ معمہ ابھی تک حل نہیں ہو سکا کہ یہ جعلی انٹری کون کرا رہا ہے, کیوں کروا رہا ہے. لیکن بہرحال اگر اس میں ہم سازش کہیں, شرارت کہیں, پھر بھی نااہلی کا بہت بڑا پہلو ہے. اسی پر بات کریں گے. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, صوبائی وزیر صحت ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. یہ جو تمام انویسٹیگیشن ہو رہی ہے کہ جعلی انٹریاں کیسے ہو رہی ہیں, کیوں ہو رہی ہیں, ان کو روکا کیوں نہیں جا سکتا, اس حوالے سے کیا ابھی تک تفصیلات سامنے آئی ہیں؟ میرا خیال ہے ابھی تک جو ہمارے سامنے یہ صرف یہی جعلی انٹریز نہیں تھیں, کوئی تقریباً 9000 جعلی انٹریز ٹوٹل. پہلے تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ابھی تک کتنی ویکسینیشن لگ چکی ہے. یعنی آج کے دن کے اگر میں دیکھوں تو 5 کروڑ اور 21 لاکھ ویکسینیشن جو ہے وہ پنجاب کے اندر لگی, which is a huge number of vaccination being given to people. اس کے اندر کوئی تقریباً ہم نے کیونکہ کانسٹنٹلی اس کے اوپر ویجیلنس کر رہے ہیں, تقریباً 9000 فالز انٹریز نکلی. ان 9000 فالز انٹریز کی تحت 12 ایف آئی آر لکھی گئی ہیں. 72 لوگوں کو ٹرمینیٹ کیا گیا کام سے بیکاز آف دیئر رانگ ڈوئنگس. مطلب یہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ ہم ویجیلنٹ نہیں ہیں اور اس کے اوپر کام مسلسل نہیں کر رہے. لیکن جو آپ نے بات جن 3 لوگوں کا نام لیا ہے اور جن کی ویکسین دکھائی گئی ہے, یہ میرا خیال ہے سب سے بڑی یہ بات ہے, اس کو میں سازش کہہ رہی ہوں. اور میں سازش اس لیے کہہ رہی ہوں کہ جب آپ اتنا بڑا ایک ویکسینیشن کا پروگرام چلا رہے ہوں اور اس ویکسینیشن کے پروگرام کو باقاعدہ صرف پاکستان میں نہیں سراہا جا رہا, باقی دنیا بھی اپریشیٹ کر رہی ہے کہ چاہے ہم 3rd ورلڈ کنٹری ہیں, ہم ایفرٹ کر رہے ہیں اور میکسیمم نمبر جو لوگوں کو ان کو ہم ویکسینیٹ کر رہے ہیں, اور ایک ہرکولین ایفرٹ وچ از بینگ پٹ اپ. اگر آپ دیکھیے آج کے دن میں جو کل کا دن گزرا ہے, ہم نے تقریباً 5.5 لاکھ لوگوں کو تو صرف پنجاب میں ویکسینیٹ کیا. صحیح.
यानी ऑन एन एवरेज आप 5 से 6 लाख लोगों को रोजाना वैक्सीनेट कर रही हैं। इसको अंडरमाइन करने के लिए अब देखिए, ना तो मेरे पास नंबर है कलसूम नवाज का, अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे, ना अपना नवाज शरीफ साहब का मेरे पास नंबर है, ना मेरे पास इसाक डार का। किनके पास होगा ये नंबर? आई एम 100% श्योर पीपल हु नो देम और दे हैव एक्सेस टू देयर नंबर। आप बताइए, Is it easy to get these numbers from anywhere? आप खुद समझदार खातून हैं, तो अब ये इस तरह के नंबर ऐसे बगैर किसी वजह से नहीं बाहर आए और ये बाकायदा दिए गए हैं। डॉक्टर साहब, इस बात पे एग्रीमेंट है कि ये जान के पब्लिकली एम्बैरस करने किया जा रहा है, इस पे मेरा एग्रीमेंट है बिल्कुल कि ये जो पैटर्न है ये वन ऑफ नहीं है, ये जान के एम्बैरस किया जा रहा है, ये बात तय है। लेकिन पॉइंट ये है कि प्रिवेंशन कैसे है, क्योंकि ये जो आपने बताया 9000 के करीब फॉल्स एंट्रीज हुई हैं, क्या ये ज्यादातर वो लोग हैं जो ट्रैवल कर रहे हैं? और क्योंकि अगर ये लोग ट्रैवल कर रहे हैं तो फिर तो इंटरनेशनली और जैसे कहते हैं वो घंटियां बजेंगी खतरे की कि पाकिस्तान से लोग फेक आ रहे हैं वैक्सीन लगवा के। नहीं, ये मैं आपको ये बता दूं कि ये फेक एंट्रीज, वो जो लोग आपको पता है शुरू में ये शोर मचा के लोग आके एक तरफ से कार्ड बनवाते हैं वैक्सीन लगवाए बगैर, फिर बाहर निकल जाते हैं और एंट्री करवा लेते हैं। आपने ये किस्से तो सुने होंगे ना, बड़े बड़े सेंटर्स हैं हमारे, लोग आते हैं और जस्ट बिकॉज शायद वो वैक्सीन लगवाने से डरते हैं या समझते हैं और काम चल नहीं सकता बगैर वैक्सीन लगवाए, लेकिन कि बाकायदा हम लोग सारी एनालिसिस भी कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये बताती चली जाऊं कि इतने बड़े सिस्टम के अंदर पूरी कोशिश इस वक्त भी की जा रही है। थोड़ी सी हमारी वैसे भी लैग बिहाइंड आता है। लैग बिहाइंड इस वजह से आता है कि आप देखिए ना, जब हम हल्लों के अंदर इस वक्त वैक्सीनेशन कर रहे हैं, वी आर नॉट एक्चुअली कैरिंग कंप्यूटर्स विद अस। वो लोग मैनुअल डेटा जो है वो इकट्ठा करते हैं, फिर मैनुअल डेटा जो है वो आके फिल इन करते हैं और कोशिश पूरी की जा रही है। आप कह रही हैं इसके लिए प्रिकॉशनरी मेजर क्या लिया गया? हमारे जितने सेंटर्स हैं उनको रोज़ाना NCOC एक नया नंबर जो है वो जनरेट करता है। दे ट्राई टू गिव देम ए न्यू नंबर, ताकि आपके पास पुराना नंबर जब लॉग एंट्री के लिए, ताकि आप कोई जो बंदा कल का नंबर जानता हो वो कोई शरारत ना करे। आप हैरान होंगी कि मुझे अभी जो पिछले दिनों थोड़ी सी खबर आई, एंड वी आर हैविंग इट इन्वेस्टिगेटेड, कि सरकारी नंबरों से पूछा गया फॉल्सली, पर्सन डिड नॉट आइडेंटिफाई हिमसेल्फ, उसने कहा कि जी आपके पास लॉग नंबर आज कौन सा है, मतलब पूछा गया। अब नाउ वी आर नॉट श्योर व्हाई आर पीपल आस्किंग दैट फ्रॉम सरकारी नंबर, और सरकारी नंबर भी हमने नोट करवा लिए कि ये किसने क्यों पूछा। अब देखिए ना, ये क्या साजिश है, ये तो जब तक FIA के सामने हम सारे एविडेंसेस दे रहे हैं, बता रहे हैं उनको, ये जब तक सारा सामने नहीं आएगा, मेरे लिए एट द मोमेंट टू प्रीमेच्योर फॉर मी टू पास अ कमेंट ऑन इट कि मैं आपको बता दूं कि भाई नहीं। बट देखिए, अगर लॉजिकली अगर आप और मैं अपना जहन इस्तेमाल करें, तो मुझे ये बताइए, जिन नंबरों की आपने बात की, ये नंबर हमारे पास तो हो नहीं सकते, बिल्कुल तो नून लीग वाला ही होगा। डॉक्टर साहब, ये बात देखिए, इस पे तो मैं इस पे बहस मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इसका मतलब है कि देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि फेक जाली एंट्री कराई जा सके। अगर शरीफ फैमिली को सिर्फ एक हम एज अ सिंबल समझे कि किसी ने इसको इस्तेमाल किया है, लेकिन द पॉसिबिलिटी कि फेक एंट्री हो सकती है। और खुद मैं पर्सनली जानती हूँ, बाहर ट्रैवल करने के लिए ऐसे लोग हैं जिनको ये मशवरा दिया जाता है जी कि आप थोड़े पैसे खर्च लें, फेक आपको वो वैक्सीन लगा देंगे जो उस मुल्क में एक्सेप्टेबल है, इससे आपका बाहर जाना आसान हो जाएगा। तो जो बैनुल अक़वामी ट्रैवल है, इसके ऊपर बाद में असरअंदाज हो सकता है कि अगर इसकी रोकथाम फौरन ना हुई। जी बिल्कुल, आप सही फरमा रही हैं। अभी देखें ना, अब जिस तरह हमने क्या किया कि जिन लोगों ने अपने बूस्टर डोजेस लगवाने, जिन्होंने तो बाहर जाने के लिए, आपको पता है एस्ट्राजेनेका वगैरह, आपको पता है पिछले दिनों कितना शोर मचा कि जिन लोगों ने बाहर जाके काम करने जाना मजदूरी के लिए, हमने बड़ा एफर्ट करके वो वैक्सीनेशन उनको दी जो वैक्सीनेशन वहाँ ज़रूरत थी और रिक्वायर्ड थी। अब बूस्टर डोजेज इस वक्त जो लगवाने के, जो लोग बाहर ट्रैवल करना चाहते हैं, जी बूस्टर डोज लगवाना है, बाकायदा उनको चलान, पैसे जमा करवाने पड़ते हैं, फिर चलान लेना पड़ता है। चलान लेने के बाद वो चलान लेके और वो हमारे सेंटर पे जाके दिखाते हैं, वेरीफाई किया जाता है कि दे आर एक्चुअली ट्रैवलिंग, और ट्रैवल करने के बाद बाकायदा फिर वैक्सीन। ये तो बड़े अस्पतालों में हमने कोशिश की, हमने अपने एक्सपो सेंटर के अंदर कोशिश की कि सीनियर लोग वहाँ बैठ के इंश्योर करें। पर मैं सिर्फ एक बात आपसे पूछना चाहती हूँ जो मेरी बड़ी तकलीफ़ होती है कि इतना बड़ा एफर्ट हुकूमत का, और हम कहीं ऐसे सोचने में हमारी कोई, मेरा ख्याल है, खलल है कि हम हर चीज़ के अंदर
गलत काम करना जो है ना उसके लिए कोई तरीका ढूंढने की कोशिश करते हैं। फ्रॉड के तो मास्टर है माशाल्लाह, फ्रॉड में भी फ्रॉड ढूंढ लेते हैं। मतलब हम कोशिश ये करते हैं कि फ्रॉड से कोई काम हो जाए। यानी आप कमाल तो देखिए ना कि इतना ज़्यादा इस एक सिस्टम के ऊपर वो लगे हुए हैं, पाबंदियां लगी हुई हैं, उसके बावजूद लोग उसमें से तरीका ढूंढ लेते हैं कि मैंने अब किस तरह अगला फ्रॉड करना है। अब इस पर लगे हुए तो हैं हम इंशाल्लाह, और पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये जो जाली एंट्रीज़ हैं इन पे पाबंदियां किसी तरह रोकथाम का यही तरीका होता है। सज़ा और जज़ा वाली बात है ना। अब सज़ा की तो आपके सामने मैंने रखा है कि हमने 72 लोग 72 पीपल हैव बीन टर्मिनेटेड फ्रॉम देयर जॉब्स। सिर्फ 72 लोगों को निकाला, सिर्फ इन गलत कामों की वजह से निकाला गया या लापरवाही की वजह से निकाला गया। FIRs लिखी गई, जुर्माने किए गए, उसके बावजूद अगर लोग बाज ना आए तो हम तो फिर वी आर कॉन्स्टेंटली डूइंग फायर फाइटिंग। लोगों से भी अपील करें कि खुदा के वास्ते जेन्युइनली वैक्सीन लगवा लीजिए। मैं देखें आप, अब तो ये वाज़ह हो गया ना। आज अगर हम कहते हैं कि जी अल्हम्दुलिल्लाह 5 करोड़ से ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लग गई है पंजाब के अंदर, उसका असर आप खुद देख रहे हैं। अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है, आहिस्ता आहिस्ता कोविड कम हो गया है। लोगों को एहसास होना चाहिए कि अगर हम सारे मिल के अपने आप को वैक्सीनेट करवा लें तो इस वबा से हमारी जान छूट जाएगी। इस वबा से जान छूटने की वजह से हम अपनी ज़िंदगी मामूल पे लाएंगे, हमारे बच्चे स्कूल कॉलेजेस जा सकेंगे, हमारा रोज़मर्रा का कारोबार चल सकेगा। तो ये तो अपील, और इस पे ये भी बता दूं, ये कोई थोड़े पैसे नहीं खर्च कर रही है हुकूमत, ये अरबों में रुपए खर्च हो रहे हैं इस वैक्सीनेशन पर, बिकॉज हम प्रोक्योर कर रहे हैं अपनी वैक्सीनेशन। वो हमें अपना कोवैक्स जो है जो वो दे रही है, उसके अलावा वी आर परचेजिंग। अगर आज 10 करोड़ लोगों को वैक्सीन लगी है पाकिस्तान के अंदर, तो इसका ये मतलब है कि हुकूमत ने एक हरकुलीन एफर्ट किया है। बिल्कुल, और अगर हुकूमत इतनी एफर्ट कर ली है तो खुदा के वास्ते अपना पार्ट भी प्ले करे, वैक्सीन जेन्युइनली जाके लगवाएं। ये चोर दरवाजे, ये फ्रॉड करने के तरीके का मत ढूंढिए। हुकूमत ने वैक्सीन लगाने का प्रोसेस इतना आसान किया हुआ है कि अगर आप थोड़ा सा वक्त निकालेंगे और ये वैक्सीन लगवाएंगे तो अपने ऊपर एहसान करें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हमारे साथ मौजूद थी। जो जाली एंट्रियां हो रही हैं इस हवाले से उनसे हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं, कहते हैं कि कोशिश कर रहे हैं लेकिन कुछ अवाम भी खुदा के वास्ते फ्रॉड के रास्ते ढूंढना बंद कर दे। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे, कंक्लूडिंग नोट होगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। डेंगी एक बहुत बड़ा उभरता हुआ खतरा बन रहा है। अब आप सुनते हैं अपने इर्द गिर्द के बड़े ही ज़्यादा डेंगी के केसेस आ रहे हैं और डेटा इसको बैक कर रहा है इस बात को कि डेंगी एक उभरता हुआ एक मज़ीद खतरा है। ये देखिए, अगर आपको हम कुछ फिगर्स दिखाएं कि कोविड के जो फिगर्स हैं इस वक्त पाकिस्तान में मजमूई तौर पे एक्टिव केसेस उसके 42,000 हैं, और अगर हम शहर वाइज ब्रेक डाउन देखें तो इस्लामाबाद में, लाहौर में और इस्लामाबाद में, पंजाब में आप देख सकते हैं कि इस वक्त केसेस की क्या सूरत हाल है। अब ज़रा डेंगी के जो फिगर्स हमारे सामने आ रहे हैं उसको मुलाहिजा कीजिए। इस्लामाबाद में 1150 केसेस हैं डेंगी। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।